बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कल असातिज़ा सड़कों पे हैं और उनके मुतालबात में तनख्वाहों में जो कमी की जा रही है, लीव इनकैशमेंट में कमी की जा रही है और हज़ारों स्कूलों को गैर मुल्की NGOs के हवाले किया जा रहा है, तो वो सड़कों पे हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको कामयाब करे। और कल की खबर है कि कुछ असातिज़ा को गिरफ़्तार भी किया है, रहनुमाओं को। उनके लिए परेशानी की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह ये किसी भी एहतजाजी तहरीक का ये हिस्सा होती हैं गिरफ़्तारियाँ और ज़ुल्म व जबर की ये दास्तान इंशाअल्लाह इख्तिताम को पहुँचने वाली है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ, जो ताकत का मंबा, मरकज़ और महवर है, जो सियासतदान हैं या अफ़वाज पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि खुदारा आईने पाकिस्तान की तरफ देखें। कोई भी मुआहदा करने से पहले और कोई भी काम करने से पहले आईने पाकिस्तान को देखें, जो पाकिस्तान की सालमियत की ज़मानत देता है, जिसमें तमाम तर उसूल, क़वाइद और क़वानीन ऐसे हैं जिनकी मदद से पाकिस्तान दुनिया की सुपर ताकत बन सकता है। ऐसी उसकी शिक़ें हैं। मगर कितनी ढटाई के साथ आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, बल्कि नस्ल नौ को बेचा जा रहा है, मुल्क के असासे बेचे जा रहे हैं। आप देखें कि आईने पाकिस्तान की 25A है दफ़ा कि 6 से लेकर 5 से लेकर 16 साल तक की उम्र के तमाम बच्चों की तालीम मुफ्त है, उसकी रियासत ज़िम्मेदार है। तो आप आहिस्ता आहिस्ता सरकारी स्कूलों को ख़त्म करके और निजी माफिया के हवाले इसको कर रहे हैं। तो वो जो गरीब बच्चे जो बेचारे मुफ्त तालीम पढ़ लेते हैं कुछ यहाँ इन स्कूलों से, उनके रास्ते बंद करने का ये तरीक़ा है। ये रास्ता उनकी बराह रास्त कौन फ़ीस दे सकता है इस दौर में, जब अब 20 रुपये है सिर्फ़ उनकी फ़ीस। तो 20 रुपये देते हुए वालिदैन जो है वो परेशान होते हैं। बच्चे कई कई दिन के बाद वो फ़ीस अदा करते हैं। तो जब इतनी भारी भरकम फ़ीसें हो जाएंगी हज़ारों में, तो कौन वो एक तरफ शरह ख़वानदगी बढ़ाने और तालिब इल्मों को स्कूल में रखने के कितने बेसरोपा मंसूबे चल रहे हैं गैर मुल्की NGOs के ज़रिए से। तो इन सब का मकसद तबाही है। और जो आईने पाकिस्तान की ये दफ़ा है, उसमें उसकी रूह ये है कि तमाम तर इदारे स्कूल जो है वो सरकारी तहवील में होने चाहिए, जिनके अंदर तालीम मुफ्त हो। ये जो माफिया खड़ा किया गया है, ये बीकन हाउस, ये ग्रामर और ये एस्पायर और ये इस तरह के कितने ये भत्ताखोर के नाम के इस्तेमाल करने, अपने नाम का इनके स्कूलों का, कॉलेजों का जो नाम इस्तेमाल करेगा वो भी इनको पैसे देगा। तो ये भत्ते की एक शक्ल है और इसके पीछे साम्राज्यी ताकतें हैं, हम उनकी NGOs हैं जिन्होंने पाकिस्तान में कब्ज़ा किया हुआ है। तो क्या ये ताकत के जो मराकज़ हैं, जो महवर हैं, उनको पता नहीं, बल्कि उन्हीं के किए हुए मुआहदे हैं, मुशर्रफ के किए हुए, मुशर्रफ से पहले जो हुकूमतें थी उनके किए हुए मुआहदे हैं। उन्हीं की बदतरीन शक्ल दिन ब दिन आए दिन सामने नज़र आती है। तो ये आइन के भी ख़िलाफ़ है और पाकिस्तान की सालमियत के भी ख़िलाफ़ है। और ये इंग्लिश मीडियम का माफिया ये भी पाकिस्तान को बिल आखिर कमज़ोर से कमज़ोर और इल्मी तौर पर यतीम बनाकर
پاکستان کو بالآخر توڑنے کے لیے کام کر رہا ہے کہ جو جوڑنے والی طاقتیں ہیں ان کو آہستہ آہستہ ختم کر کے جو اس کو توڑنے والی طاقتیں ہیں، جو اس کو تباہ کرنے والی طاقتیں ہیں، ان کی مدد کی جا رہی ہے۔ تو یہ اساتذہ کا احتجاج بالکل بجا ہے اور ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ ایک طرف دیکھیں، ایک طرف اسرائیل ہے جو مسلمانوں پر بمباری کر رہا ہے، اور اس کی مدد کو کون آ رہا ہے؟ جدید ترین بحری بیڑا لے کر، جس کی این جی اوز پاکستان میں یو ایس ایڈ، یو کے ایڈ، برطانیہ کی، امریکہ کی، یہ ہمارے ملک کے نظام پر قبضہ کیے ہوئے ہیں اور انہی کو دیا جا رہا ہے۔ یہ اسکول بھی انہی کو دیے جا رہے ہیں، پہلے ہی وہ موجود ہیں، کسی کو اڈے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کے ہزاروں اڈے پہلے سے موجود ہیں ہمارے ملک میں۔ یہ خصوصاً نظام تعلیم، نصاب سے لے کر امتحان تک ہر چیز ان کے کنٹرول میں ہے۔ تو خدا کے لیے پاکستان کو اگر بچانا ہے تو یہ آئین پاکستان کی طرف دیکھیں، اس کو توڑ کر، چاہے وہ افواج پاکستان ہیں، چاہے وہ ہمارے سیاستدان ہیں، خدا کے لیے ہم فلسطینیوں کی کیا مدد کر سکتے ہیں؟ جو بیکاری ہو، جن سے جو ظلم کر رہے ہیں ان سے وہ پیسہ لے رہے ہیں، تو کس طرح سے یہ ان کے خلاف بات کر سکتے ہیں؟ تو ان کو اس طرح ان کو تحفہ ہم دے سکتے ہیں، زیادہ نہ ان کی مدد کریں، نہ ہم کریں گے، نہ بیکاری کسی کی کیا مدد کر سکتا ہے، کریں گے نہیں۔ ہم صرف ان این جی اوز کو نکال دیں، اپنے ملک سے ان این جی اوز کو نکال باہر کریں، یو کے ایڈ، یو ایس ایڈ، ڈی ایف آئی ڈی اور اس طرح کی ساری، جو واضح طور پر سب کو پتہ ہے کہ یہ اسلام دشمن ہے، یہ مسلمانوں کی دشمن تنظیمیں ہیں، ان ملکوں کی تنظیمیں ہیں جو پاکستان میں کام کر رہی ہے، ان کو نکال باہر کریں تو یہ ان کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہوگا، اور یہ ہمارے ملک کے جو 22، 23، 24 کروڑ لوگ ہیں ان کے لیے تحفہ ہوگا۔ تو دوسرا، ان کا جو لیو ان کیشمنٹ اور تنخواہیں کم کرنے کا مطالبہ ہے وہ بھی بالکل جائز ہے۔ جو کرنے والے کام ہیں وہ کیوں نہیں کیے جاتے؟ آپ دیکھیں کہ لوگ شور کر رہے ہیں کہ وہ جو جج ہیں، وہ جو بڑے بڑے افسر ہیں، افسر شاہی، جن کے بجلی کے بل مفت ہیں، ان کی بجلی کو کاٹا جائے، ان کی جو مفت بجلی فراہم کی جاتی ہے اسے ختم کیا جائے، تو اتنا بڑا بچت ہو سکتی ہے کہ یہ اساتذہ کو تنخواہیں بھی دی جا سکتی ہیں آرام سے۔ مگر یہ افسر شاہی ایسا نہیں کرنے دے گی، کیونکہ وہ افسر شاہی ایسا کرنے دے کہ ان کی عیاشی کے سامان جو ہیں وہ ان کے خلاف قدم اٹھایا جائے، تو انہی کے ذریعے سے تو یہ حکومت کرتے ہیں، انہی کے ذریعے سے تو یہ باہر سے پیسہ لیتے ہیں، حکومت کرتے ہیں، اور انہی کے ذریعے سے جو ان کا کاروبار سلطنت اور لوٹ مار کا کاروبار چلتا ہے۔ تو اسی لیے یہ ان پر کوئی ہاتھ نہیں ڈالتے ان کو، ورنہ سیدھا سادہ سا ہے کہ بجلی کی جو مفت بجلی فراہم کی جاتی ہے اسے ختم کرنا کتنا بڑا مسئلہ ہے، ایک چھوٹے سے حکم نامے کی یہ ایک بات تو ہے۔ مگر اللہ رحم کرے اور ہم اساتذہ کو ہمت اور حوصلے کے ساتھ جد و جہد کرنے کی توفیق دے۔ انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ان کو کامیابی ضرور ملے گی۔